9 डेज के सीरी काट कराएं, जेल काट कराएं, उसके बाद मुख्तलिफ प्रोग्राम्स कैसे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम अली मोहम्मद खान साहब, खैरियत से हैं आप? बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह का करम। अली मोहम्मद खान साहब, ये फरमाइएगा सर कि जो मुबारकबाद दिया निगरां वजीर आजम को ये ओहदा मिलने पर, लेकिन आप ही की पार्टी के वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी साहब, उनको ये नून लीग का और पीपल्स पार्टी का इंतखाब लगता नहीं है, तो आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबसे पहले तो मैं एक बात करते हुए आगे चलूंगा। आपकी जहाज से आज 12 अगस्त है और 2 दिन बाद यानी कि परसों इंशाल्लाह 14 अगस्त है। तमाम कौम से इस्तदा है कि इसको हम एक तारीखी 14 अगस्त के तौर पे मनाएं। बड़ी मुश्किलात से हमारी कौम पिछले 3-4 महीनों में गुजरी है, बल्कि 16-17 महीनों से। तो इस दिन कम से कम एक पाकिस्तानी के तौर पे हम सब हाथ में पाकिस्तान का झंडा, और उस दिन ना कोई पीपल पार्टी हो, ना कोई नून लीग हो, ना कोई तहरीक इंसाफ, ना जमीयत, ना जमात, एक पाकिस्तानी के तौर पे। और यही जेल से मोहतरम साबिक वज़ीर-ए-आज़म साहब इमरान खान साहब की भी इस्तदा है कि तमाम पाकिस्तानी बिलखुसूस तहरीक इंसाफ के लोग, हमारे वोटर सपोर्टर 14 अगस्त को एक ऐसे 14 अगस्त के तौर पे हम मनाएं जिससे तजदीद अहद वफा हो। और उस दिन जो भी पाकिस्तान के झंडे की खुदा न खास्ता बेहुरमती करता है, कोई पाकिस्तान के खिलाफ बात करता है, वो हम में से नहीं है। वो सब कुछ तो हो सकता है, वो पाकिस्तानी नहीं हो सकता। तो ये इस 14 अगस्त पे हमने पाकिस्तानी बन के सबने दिखाना है। अपनी अपनी बसात में हर कोई, किसान है, वो टीचर है, वो एक्टर है, वो मजदूर है, वो सरकारी अफसर है, वो मैं हूँ, वो आप है, सियासतदान है, कोई भी है, तालिब इल्म है, हम इस दिन को अपने माजी में भी मनाते रहे। लेकिन इस बार जरूरत है कि हम सब मिलके, और उस दिन सिर्फ पाकिस्तान। मैसेज यही होना चाहिए कि जो हमारी रेड लाइन है वो पाकिस्तान है। हर किसी की रेड लाइन जो है वो सिर्फ पाकिस्तान है। बताइए सर, निगरां वज़ीर आज़म के हवाले से। बिल्कुल, आई एग्री विद यू। देखिए, जहाँ तक काकड़ साहब का ताल्लुक है, काकड़ साहब के साथ बड़ा नजदीक से काम किया। सेनेट में जब मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स के तौर पे जाता था, तो हमारी ही गवर्नमेंट बेंचेस में पीछे बैठे होते थे बड़े पढ़े लिखे और मिलनसार और स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी। और उसके साथ साथ एक स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन वो थे, जिसमें मैं एज अ मिनिस्टर जाता था। उनको मैंने बहुत मामलात को समझने वाला आदमी पाया, इसलिए मैंने उनको वेलकम किया है, पार्टी ने भी वेलकम किया है। लेकिन साथ में ये भी एक उम्मीद है, और हम इसको देखेंगे, हमारी तवक्को है कि एक ताज़ा हवा का झोंका साबित हो, और जो परसिक्यूशन तहरीक इंसाफ की सियासी मुखालिफिन की पिछली हुकूमत ने की, वो सिलसिला रोके। जिसने कोई गलत किया है, मैं तो इस बात को, किरण दीदी, मैं तो इस बात का दाई हूँ। मैं तो अरेस्ट से पहले मैंने ये बात की कि 9 मई को जो हुआ, जिन लोगों ने गलत किया है उन्होंने, मेरे अल्फाज ये थे कि जिना हाउस पे हमला या कोर कमांडर हाउस पे हमला, अली मोहम्मद के घर पे हमला था। लेकिन सिर्फ उन लोगों को सजा मिले जिन्होंने किया। तो इस हवाले से एक जिम्मेदारी बनती है काकुल साहब पे कि जिन लोगों की प्रोसिक्यूशन हो रही है, जिनका 9 मई से कोई ताल्लुक नहीं है, एक तो वो। अली साहब, आपको आपके वाइस चेयरमैन को ऐसा क्यों लगता है? मुझे कहने दीजिए, अपनी बात पूरी कर लेने दीजिए। और दूसरा, हमारे चेयरमैन है इस मुल्क के साबिक वजीर आजम है, बजाय इसके उन पे जो कातिलाना हमला हुआ, हम उन खुरों का सुराग लगाएं, उनको जो गलत केसों में अंदर किया गया है। हमें किसी से फेवर नहीं चाहिए, लेकिन जुल्म ना हो, ज्यादती ना हो। जिस तरह आज वो जेल में है, ना उनकी जिंदगी का कोई सर, मैं आपकी इस बात को आगे बढ़ाती हूँ। खड़ साहब से आप उम्मीदें रख रहे हैं, उनके ही स्टेटमेंट से मैं आपसे बात करूंगी, लेकिन उससे पहले आप मुझे बताइए, शाह साहब को ऐसा क्यों नहीं लग रहा है कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चॉइस नहीं है? देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब ज़ाहिर है सीनियर सियासतदान हैं, और उनको आइडिया होगा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कोई चीजें, बातें मुख्तलिफ फ्लोट तो हो रही थी, कुछ नाम भी आ रहे थे। और जहां तक काकड़ साहब का ताल्लुक है, वो बिल्कुल ही कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। हम तो इस बात पे भी खुश हैं कि बलोचिस्तान, हालांकि उसको छोटा सूबा कहा जाता है, वो हमारी रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, लेकिन सबसे इग्नोर सूबा है। तो इस बात की खुशी है कि तहरीक इंसाफ ने भी बलोचिस्तान को उसकी इज्जत में, मैं समझता हूँ कि अपना किरदार अदा किया बढ़ाने में। लेकिन सर, क्यों नहीं लगता उनको कि ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की चॉइस नहीं है? और हमने मुझे कहने नहीं दीजिए कि डिप्टी स्पीकर हमने कासिम सूरी साहब को जब बनाया बलोचिस्तान से, और हमने संजरानी साहब को सपोर्ट किया, वो भी बलोचिस्तान से थे। और अब ये खुशी की बात है कि मौजूदा वज़ीर आज़म की जिम्मेदारियां काकड़ साहब को एहसास होना चाहिए बहुत होगा। सर, मुझे इस बात का जवाब दीजिए ना,
اس کا مناسب جواب تو جی جی رشی صاحب دے سکتے ہیں، لیکن چونکہ کاکڑ صاحب کا پیپلز پارٹی نون لیگ سے کوئی تعلق نہ تھا، وہ ہماری گورنمنٹ بینچز پہ بیٹھے رہے، ہمارے الائی رہے، سپورٹر رہے، بلکہ عمران خان صاحب کو پسند بھی کرتے تھے. یہ میں آپ کو بتاؤں، اس وقت جب ہمارے بینچز پہ بیٹھے ہوتے تھے، حکومتی بینچز ہمارا حصہ تھے. اور میں ایک بات اور بھی، دو شخصیات کا نام میں ضرور لینا چاہوں گا کہ میں ان کی ایک اور وجہ سے بھی بہت زیادہ عزت کرتا تھا، ہوں اور رہوں گا. ہاں اب ایک امتحان میں کاکڑ صاحب ہیں کیونکہ عہدہ امتحان ہے، لیکن ایک بات، ایک وہاں کے فارمر انٹیریئر منسٹر سرفراز بگٹی صاحب اور ایک کاکڑ صاحب کے مشکل حالات میں انہوں نے بلوچستان میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا تھا. اس وجہ سے میں سرفراز بگٹی اور کاکڑ کی بہت عزت کرتا تھا. اور اب امید ہے، آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب کو بہت پسند کرتے تھے، لیکن اس کے بعد جب یہ 9 مئی کا سانحہ ہو گیا، اس کے بعد جو ان کے اسٹیٹمنٹ ہیں سر جی، اور وہ جس طرح سے ٹرائل کی بات کرتے رہے ہیں، اس پر میں نے آپ سے بات کرنی ہے. ایک چھوٹا سا بریک. آپ 27 جولائی کو رہا ہوئے اور عمران خان صاحب 5 اگست کو گرفتار ہوئے ہیں. تو اس بیچ میں ان 9 دنوں کے درمیان آپ کا کوئی خان صاحب سے رابطہ ہوا، کوئی ملاقات ہوئی، ٹیلی فونک گفتگو وغیرہ ہوئی آپ کی؟ جی رابطہ ان سے تقریباً روز رہتا تھا، اور جس دن پہلے دن آیا تو انہوں نے کہا کہ 1-2 دن آپ گھر کو دیں اور اس کے بعد ملاقات کرتے ہیں. اور آخری جب ان کی گرفتاری ہو رہی تھی تو یہ بات میں نے کسی چینل یا سوشل میڈیا پہ نہیں کی، کیونکہ آپ نے پوچھا تو آج میں بتا دیتا ہوں کہ ان کا آخری ایک میسج میرے پاس ابھی تک موجود ہے گرفتاری سے 1 دن پہلے کا، کہ اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے جو سیاسی مخالفین ہیں کہ دے آر ڈیسپریٹ اینڈ ڈونٹ وری، یہ جو ظلم کی تاریخ رات ہے، جو لمبی رات ہے، یہ انشاءاللہ ختم ہوگی. تو انہوں نے ایک طرح سے مجھے حوصلہ دیا تھا، اور انشاءاللہ وہ نکلیں گے وہاں سے. لیکن ایک بات، میں آپ کی موجودگی میں، آپ میری چھوٹی بہن جیسی ہیں اور بہت میں آپ کی عزت کرتا ہوں، صرف ایک بات آپ کی اجازت سے کہ عزت اور مائیں بہنیں سب کی سانجھی ہیں، اور ہر چینل کی اپنی پالیسی ہوتی ہے، میں اس پہ کوئی نکتہ چینی نہیں کرتا. لیکن کل میں نے دیکھا کہ سابق خاتون اول محترمہ بشرا بی بی کے خلاف جس طرح کیمپین ڈائری کے نام پہ ایک بہتان تراشی کی گئی، مجھے بڑا دکھ ہوا کہ پراپر اس پہ ٹرانسمیشنز ہوئی اور ایک بہتان، ایک تہمت لگائی گئی بغیر کسی ثبوت کے. ویسے بھی جرنلسٹک ایتھکس کے خلاف ہے کہ کسی ڈائری کے بارے میں بات کی جائے، اور جب وہ ڈائری اوتھینٹک ہی نہیں، کیا ان کی ہے یا نہیں، اور اس پہ اس طرح کی باتیں. کل آپ کے بھی پروگرام میں نے ایک محترمہ کو دیکھا جس طرح انہوں نے باتیں کی. محمد خان صاحب، آپ کے دور میں ان چیزوں سے ہم دور رہیں، جس کے دور میں آپ کے دور میں آپ کی ہر بات میرے لیے قابل احترام. لیکن یہ بتائیے کہ یہ حد آپ کے دور میں نہیں ہو رہی تھی؟ مریم نواز صاحبہ کے لیے جو مسلسل کیمپینز ہو رہی ہوتی تھی، ان کے بارے میں جو گفتگو ہو رہی ہوتی تھی، ان کے حوالے سے جو آڈیو لیکس ہو رہی ہوتی تھی، ان کے حوالے سے جو وزراء پریس کانفرنسز کرتے تھے، جو ٹی وی پر آ کر وہ ڈیفینڈ کرتے تھے کہ جو ہو رہا ہے وہ صحیح ہو رہا ہے، تو سر یہ کون سے ایتھکس کے تحت ہو رہا تھا؟ دیکھیں مریم نواز صاحبہ، اور ابھی بھی جو ہو رہا ہے، جی ابھی بھی جو ہو رہا ہے، جی ابھی بھی جو علی صاحب ہو رہا ہے، جی میں بالکل میرا جملہ کمپلیٹ لے لیجیے. ابھی بھی جو ہو رہا ہے وہ انہی بنیادوں پر ہو رہا ہے جو بنیادیں آپ لوگوں نے ڈالی ہیں. دیکھیں میں عرض کرتا ہوں، مریم نواز صاحبہ ہماری سیاسی مخالف ہیں، لیکن میرے سے عمر میں بھی بڑی، ہماری بڑی بہن کی طرح ہیں، اور ہمیشہ کبھی بھی کسی نے ان کی ذات کے بارے میں اگر کوئی بات کی ہے، ہم نے اس کو انکریج نہیں کیا، اس کی مذمت کی ہے، غلط ہے. بلکہ ماضی میں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ اور محترمہ ان کی جو والدہ صاحبہ تھی نسل بھٹو صاحبہ کے خلاف بھی، جو پیپلز پارٹی کے خلاف مسلم لیگ نون کے یہی لوگ یہ سب کچھ کرتے تھے، تو اس علی محمد خان صاحب ہر دور میں کیونکہ میں جانتی ہوں آپ کو، آپ کی شخصیت کو جانتی ہوں، لیکن آپ مجھے بتائیے جو آپ بات کر رہے ہیں، بات بتائیں آپ کے چینل پہ کل لائیو ٹرانسمیشن ہوئی، کیا آج کے پاکستان میں اپنی ایک بہن سے بات کر رہا ہوں، ایک خاتون سے بات کر رہا ہوں، کہ کیا آج کے پاکستان میں وہ خاتون جو نہ سیاست میں ہے نہ پبلک لائف میں ہے، وہ پردہ کرتی ہے، گھر میں ہے، سیاست سے دور ہے، اس پہ آپ الزام